अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे 7 क्लास की उर्दू का सबक नंबर 16, जिसका नाम है कश्मीर की वादी में लहरा के रहो परचम। इसकी हम मुकम्मल मशकी सवालात, मरकज़ी ख़याल और ख़ुलासा भी करेंगे। सबसे पहले इसके अल्फाज और उनका तलफ़्फ़ुज़ करेंगे। हसीन, नज़ीर, तस्कीन, मुनफरिद, वर्क, आबशार, सयाहत। जी स्टूडेंट, सबसे पहले मुश्किल अल्फाज के मानी करेंगे। आदा करना यानी दोहराना, इल्हाक साथ मिलना या हिस्सा बनना, बेसूद बेफ़ायदा, तसल्लुत मानी होगा कब्ज़ा, जज्बा हुर्रियत यानी आज़ादी का जज्बा, जन्नत अराज़ी ज़मीन पर जन्नत या ज़मीनी जन्नत, जन्नत नज़ीर जन्नत की तरह, हक़ खुद इरादियत रेफरेंडम या इस्तिस्वाब राय, ख़ित्ता अर्ज़ ज़मीन का टुकड़ा, ज़ौक़ दीद यानी देखने का शौक़ या दीदार का शौक़, सर ख़म करना यानी सर झुकाना, कर्फ्यू मानी होगा फ़ौजी पाबंदी, मुहाल है यानी मुश्किल है, नज़ीर मानी होगा मिसाल। अगला लफ्ज़ है मुनफरिद अनोखा, सयाहत सफ़र या सैर, तस्कीन मानी होगा आराम व सुकून। मरकज़ी ख़याल करेंगे। कश्मीर जन्नत नज़ीर है। भारत ने कश्मीर पर नाजायज़ कब्ज़ा करके कश्मीरियों पर मज़ालिम की इंतहा कर दी है। कश्मीरियों को उनकी मर्ज़ी के मुताबिक हक़ दिया जाए। कश्मीर की आज़ादी के लिए कश्मीरी बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं। पाकिस्तान कश्मीरियों की आज़ादी के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखेगा। इसके बाद स्टूडेंट्स अब इसका ख़ुलासा करेंगे। कश्मीर दुनिया के खूबसूरत तरीन मकामात में शामिल है। दुनिया भर से सयाह इस वादी की सियाहत के लिए आते हैं। इस ख़ित्ता अर्ज़ को दस्ते कुदरत ने जिस महारत से तराशा है, इसकी नज़ीर मिलना मुहाल है। यूँ तो भारत अपने ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर के हकीकी वारिस कश्मीरियों पर 75 साल से मज़ालिम जारी रखे हुए है। 5 अगस्त 2019 का दिन एक स्याह दिन के तौर पर याद रखा जाएगा, जब गासिब भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुद मुख्तारी पर शब खून मारा और कश्मीरियों से आईनी हैसियत से हासिल खुद मुख्तारी भी छीन ली। भारत का ख्याल था कि उसके इन इक़दामात से कश्मीर में आज़ादी की जद्दोजहद दब जाएगी, मगर उसकी ये कोशिश बेसूद साबित हुई और कश्मीरियों का जज्बा हक़ खुद इरादियत मज़ीद बढ़ गया। वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए हज़ारों नौजवानों को गिरफ्तार और जज्बा हुर्रियत से सरशार सैकड़ों कश्मीरियों को शहीद कर चुका है। मगर जज्बा आज़ादी से सरशार कश्मीरी नौजवानों के सामने भारत की ताकत, गरूर, लाखों की तादाद में फ़ौज, असलहा और जबर के काले कवानीन सब बेबस हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर समेत दुनिया भर में भारत के खिलाफ सरापा एहतजाज हैं और हक़ खुद इरादियत मांग रहे हैं और ज़बाने हाल से कह रहे हैं, तोड़ इस दश्ते जफाकश को यारब, जिसने रूहे आज़ादी कश्मीर को पामाल किया। ख़वातीन, बच्चे और बूढ़े भी कैदोबंद, तशद्दुद और दीगर मसाइब में चले आ रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हकूक़ की तंजीमों और तमाम ममालिक की ये ज़िम्मेदारी है कि वह भारत पर दबाव डालें कि वह अक़वाम मुत्तहिदा में किए गए अपने वादे के मुताबिक कश्मीरियों को आज़ादी से अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का हक़ दे। कश्मीरी मर्द मुजाहिद सैयद अली गिलानी ने इसी उम्मीद का इज़हार करते हुए कहा था, पाकिस्तान हमारी उम्मीदों का मरकज़ है और इसकी मोहब्बत हमारी रगों में दौड़ रही है। 1947 से हम इसके साथ इल्हाक़ के लिए तड़प रहे हैं, कुर्बानियाँ दे रहे हैं। 5 फरवरी को पाकिस्तान समेत दुनिया भर में भारत की जानिब से कश्मीरियों के इंसानी हकूक़ पामाल करने के ख़िलाफ़ मुज़ाहरों और रैलियों वग़ैरह का एहतमाम किया जाता है और दुनिया भर को मकबूजा कश्मीर में बच्चों, बूढ़ों, ख़वातीन और नौजवानों के साथ भारत के ज़ालिमाना सलूक और मासूम कश्मीरियों की आवाज़ को दबाने की कोशिशों से आगाह किया जाता है। यौम यकजहती कश्मीर मनाने के सिलसिले का आगाज़ 1932 में हुआ था। 1931 में कश्मीर के महाराजा हरी सिंह ने मुतअद्दिद वाक़यात में कश्मीरियों पर मज़ालिम की इंतहा कर दी थी। इस जन्नत अराज़ी को भारत की वहशत, दरिंदगी और कत्लो गारतगरी ने जहन्नुम बना रखा है। वो वक्त अब दूर नहीं, करीब है कि जब कश्मीर की जन्नत रंग वादी आज़ादी, अमन और आश्ती का गहवारा होगी। ये शोला ना दब जाए, ये आग ना सो जाए, फिर सामने मंजिल है, ऐसा ना हो खो जाए। है वक्त यही यारों, जो होना है हो जाए। कश्मीर की वादी में लहरा के रहो परचम,
ہر جابر و ظالم کا کرتے ہی چلو سرخم۔ حق خود ارادیت کیا ہوتا ہے؟ عوام کا آزادی سے اپنے حق رائے دہی استعمال کرنے کے حق کو حق خود ارادیت کہتے ہیں۔ بھارت نے 5 اگست 2019 کو کیا کیا؟ جواب: بھارت نے 5 اگست 2019 کو مقبوضہ کشمیر کی خود مختاری پر شب خون مارا اور کشمیریوں سے آئینی حیثیت کے تحت حاصل خود مختاری بھی چھین لی۔ مشقی سوالات کریں گے۔ بھارت کشمیریوں پر کب سے مظالم جاری رکھے ہوئے ہے؟ بھارت اپنے زیر قبضہ کشمیر کے حقیقی وارث کشمیریوں پر 75 سال سے مظالم جاری رکھے ہوئے ہے۔ سوال نمبر 2، بھارت نے کشمیریوں سے خود مختاری کیوں چھین لی؟ بھارت نے کشمیر پر قبضہ کرنے کے لیے کشمیریوں سے کالے قانون کے ذریعے خود مختاری چھینی۔ کیا بھارت کشمیر میں آزادی کی جدوجہد کو دبانے میں کامیاب ہوا؟ جواب ہوگا: بھارت کشمیر میں آزادی کی جدوجہد کو دبانے میں کامیاب نہیں ہوا۔ وہ کشمیریوں کے جذبہ حریت کو ختم نہیں کر سکا اور کشمیریوں پر ظلم و ستم جاری کیے ہوئے ہے۔ سوال: یوم یکجہتی کشمیر کب اور کیوں منایا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہوگا: 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منایا جاتا ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں بھارت کی جانب سے کشمیریوں کے انسانی حقوق پامال کرنے کے خلاف مظاہروں اور ریلیوں وغیرہ کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اگلا سوال ہوگا: یوم یکجہتی کشمیر منانے کے سلسلے کا آغاز کب ہوا تھا؟ جواب: یوم یکجہتی کشمیر منانے کا آغاز 1932 میں ہوا تھا۔ بھارت مقبوضہ وادی میں کن کو قید و بند اور تشدد کا نشانہ بناتا ہے؟ جواب ہے: بھارت مقبوضہ وادی میں معصوم کشمیریوں کو قید و بند اور تشدد کا نشانہ بناتا ہے۔ سبق کے مطابق درست جواب پر نشان لگائیں۔ تو پہلا نمبر الف ہے، دنیا کے خوبصورت ترین مقامات میں شامل ہے۔ جواب ہوگا کشمیر۔ ہندوستان، پاکستان اور چین کے درمیان واقع ہے۔ جواب ہوگا کشمیر۔ کشمیری حق خود ارادیت مانگ رہے ہیں۔ تقریباً پون صدی سے یوم یکجہتی کشمیر منایا جاتا ہے 5 فروری کو۔ اگلا ہے، کشمیریوں پر ظلم کی انتہا کر دی تھی؟ درست جواب ہوگا مہاراجہ ہری سنگھ نے۔ سوال نمبر 4 ہے، الفاظ کے معنی لکھیں اور جملے بنائیں۔ الفاظ، معنی، جملے۔ زخم، معنی ہوگا گھاؤ، طارق کا زخم گہرا تھا۔ اگلا لفظ ہے ہتھیار یعنی گھاؤ، سپاہی ہتھیار لگائے ہوئے تھے۔ شکار، جانوروں کو مارنا، حسن خان کو شکار کرنے کا بہت شوق ہے۔ حق خود ارادیت یعنی ارادے کی آزادی کا حق، کشمیریوں کو حق خود ارادیت ملنا چاہیے۔ انتقام یعنی بدلہ، ندیم اپنا انتقام لے کر رہا۔ برداشت، صبر، جملہ ہوگا واجد نے بہت تکلیف برداشت کی۔ جی اسٹوڈنٹس، اگلا سوال کریں گے، اعراب لگا کر تلفظ واضح کریں۔ الفاظ ہیں خوش، تھکن، سنبھل، مطمئن، گھاؤ۔ مندرجہ ذیل واحد کو جمع اور جمع الجمع میں تبدیل کریں۔ الفاظ، جمع، جمع الجمع، موقع، مواقع، مواقعات۔ اگلا لفظ ہے فتح، فتوح، فتوحات۔ خبر، اخبار، اخبارات۔ اگلا لفظ ہے رسم، رسوم، رسومات۔ دوا، ادویہ اور ادویات۔ آخری لفظ ہے فیض، فیوز، فیوزات۔ جی اسٹوڈنٹ، سب سے آخر میں اہم معروضی سوالات کریں گے۔ نمبر 1، بھارت کشمیریوں پر مظالم جاری رکھے ہوئے ہے تقریباً 75 سال سے۔ مظالم کی طویل تاریخ میں ایک سیاہ دن کے طور پر یاد رکھا جائے گا 5 اگست 2019 کا دن، جب غاصب بھارت نے کشمیریوں سے آئینی حیثیت کے تحت حاصل خود مختاری چھین لی۔ درست جواب ہوگا 5 اگست 2019 کا دن کشمیر کے مہاراجہ ہری سنگھ نے کشمیریوں پر مظالم کی انتہا کر دی۔ درست جواب ہے سن 1931 میں۔ یوم یکجہتی کشمیر منانے کے سلسلے کا آغاز ہوا سن 1932 میں۔